ने फ़र्क फरमा दिया था। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़ज़ाइल में से बहुत सारी हदीसें हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ कान बादी नबियुन लकान उमर, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता, क्योंकि नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो चुका था, अब कोई नबी नहीं आ सकता। अगर नबूवत का सिलसिला ख़त्म न होता, ख़त्म नबूवत न होती तो मेरे बाद उमर नबी होता, क्योंकि उमर एक ऐसी हस्ती है कि जिसके अंदर नबी की तमाम सिफ़ात पाई जाती हैं कि आप ऐसी शख्सियत हैं जो नबी बनने के, रसूल बनने के लायक थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया अगर मेरे बाद नबी होता तो वो उमर होता। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर उम्मत में एक मुहद्दस और मुल्हम होते हैं कि जिनके दिल पर अल्लाह ताला इल्हाम और इल्का करते हैं, हक बात को डाल देते हैं। कि हज़रत इमाम सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ऐसे शख्स हैं, चाहते हुए या बग़ैर चाहते हुए ऐसी बात कह देते जो हक परस्ती पर बोली जाती थी, हक बात होती थी। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब भी बोला हक ही बोला। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर उम्मत में मुहद्दस होते हैं, मुल्हम होते हैं कि नबियों के बाद नबियों का जब सिलसिला ख़त्म हो जाता है, अल्लाह ताला उनके दिल पर इल्का करते हैं, इल्हाम करते हैं कि ये बात ठीक है, ये गलत है, ये रास्ता ठीक है, ये गलत है, ये हिदायत की तरफ जाता है, ये गुमराही की तरफ जाता है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ऐसे ही थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं तमाम सहाबा इकराम में से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ुबान से जो बात निकलती थी वो दिल को सुकून अता फरमाती थी। बात करने का अंदाज़ इतना अच्छा था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर जिस रास्ते से गुज़रता है शैतान वो रास्ता छोड़ देता है, शैतान डर के मारे भाग जाता है। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मोहतारात कि एक कमरे में मौजूद थी, हुज़ूर अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तमाम अज़वाज मोहतारात मुतालबात कर रही थी कि खदशे के बारे में कुछ भी मुतालबात कर रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी जी करके के खामोशी से उनकी बात मान रहे थे। इतने में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दस्तक दी, अंदर आने की इजाज़त मांगी। जब अज़वाज मोहतारात ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आवाज़ सुनी, तमाम अज़वाज मोहतारात ने वो कमरा छोड़ दिया, अपने अपने घर चले गई। जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अंदर दाखिल हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब उमर आता है तो शैतान भाग जाता है। इसी तरह एक और लौंडी थी, हबशिया लौंडी थी, उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया हुजूर मैंने मन्नत मानी थी, मैंने नज़र मानी थी, अगर आप फलां गज़वे से, फलां जंग और जिहाद से वापस सही सलामत आएंगे तो मैं दफ भी बजाऊंगी और आपके लिए गाना भी गाऊंगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तूने नज़र मानी है तो फिर तेरे लिए जायज़ है, तू गाना भी गा ले और दफ भी बजा ले। तो वो लौंडी जो थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गा भी रही थी, आपकी तारीफ़ भी कर रही थी और दफ भी बजा रही थी। इतने में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आते हैं। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आते हुए देखा, उस लौंडी ने, उस हबशिया ने अपनी दफ अपनी सुरीन के नीचे रख दी और खामोश हो गई। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर भी यही फरमाया उमर जहाँ आता है शैतान वहाँ से भाग जाता है। यानी ये औरत शैतानी काम कर रही थी, इस वजह से उमर आया, शैतान भाग गया, ये खामोश हो गई। तो ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फजीलत है। इसी तरह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने बार बार जन्नत की खुशखबरी दी है। अशरा मुबशरा में आपका नाम है। हज़रत मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं गर्मी का मौसम था, हुज़ूर अलैहिस्सलाम एक बाग में मौजूद थे, बाग के अंदर एक कुआं था। हुज़ूर अलैहिस्सलाम उस कुएं की मुंडेर पर बैठ गए और अपनी टांगें मुबारक नीचे लटका लीं ताकि गर्मी की शिद्दत ख़त्म हो और ठंडक महसूस हो। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप बाग का दरवाज़ा बंद कर दें,
جو بھی آئے اجازت سے داخل ہو، اجازت کے بغیر داخل نہ ہو۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازہ بند کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے، آپ سے اجازت طلب کی۔ پوچھا گیا کون؟ فرمایا ابو بکر، کہ فرمایا ابو بکر آئے ہیں، اجازت چاہتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجازت دے دو اور جنت کی خوشخبری بھی دے دو۔ اسی طرح تھوڑی دیر بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اندر آنے کی اجازت چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجازت بھی دے دو اور جنت کی خوشخبری بھی دے دو۔ یہ ایک بار نہیں، حضور علیہ السلام نے کئی بار جنت کی خوشخبری دی تھی۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کو یہ فرماتے ہوئے سنا، میں نے خواب دیکھا کہ میں ایک کنویں پر موجود ہوں اور پانی کے بہت بڑے ڈول نکال رہا ہوں۔ اللہ نے جتنا چاہا میں نے ڈول نکالے اور پانی نکالا، اور اسی طرح میرے بعد پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کے ڈول نکالے۔ لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ڈول نکالنا وہ کمزوری اور سستی کی وجہ سے تھا کہ آپ صحیح نہیں نکال رہے تھے، چاندی ڈول نکالے تھک گئے۔ اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کے ڈول نکالے۔ وہ اتنے ڈول نکالے، بڑی بہادری اور طاقت کے ساتھ ڈول نکالے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے آج تک اتنا طاقتور انسان پانی کھینچتے ہوئے نہیں دیکھا۔ آپ نے اتنا پانی کھینچا، اتنے ڈول کھینچے کہ آپ کی وجہ سے تمام لوگ بھی سیراب ہو گئے۔ اس وقت جو جانور موجود تھے وہ بھی سیراب ہو گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس خواب کی تعبیر پوچھی گئی، اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے بعد ابو بکر خلافت کریں گے، اور حضرت ابو بکر کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کر کے دین کی، اسلام کی خدمت کریں گے، لوگوں کی خدمت کریں گے، کہ ان کے دور میں، خلافت کے دور میں، کہ دین اسلام پھیلے گا میرے سے بھی زیادہ، ابو بکر سے بھی زیادہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب دور آیا ایسے ہی اسلام پھیلا، جیسے پہلے نہیں پھیلا تھا اس سے زیادہ پھیلا۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار آپ کو جنت کی خوشخبری دی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ موافقات عمر، قرآن میں 22 مقام ایسے ہیں جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے اور مشورے سے قرآن کی آیاتیں نازل ہوئی، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی۔ تو ہمیں چاہیے ہم بھی ان کی طرح بنیں، ان کا تقوی، ان کا زہد، ان کی قناعت کرنا اور ان کا گناہوں سے بچنا، عبادت پر قائم رہنا، دوسروں کا خیال رکھنا، انصاف قائم کرنا، یہ اس وجہ سے تھا تاکہ دین اسلام قائم ہو سکے، کہ ہم قیامت کے دن سرخرو ہو سکیں، آنے والے لوگ ہمارے نقش قدم پر چل کے وہ بھی سرخرو ہو سکے، کامیاب ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ